morning and Assalamu alaikum. This is me, your teacher, Miss Samreen Haroon. How are you all, my dear children? Yes, I hope you all are fine. Okay, now children, today I am going to read and explain the new chapter of second term. So please take out the books and open the page number 9. Yes, my dear children, open the page number 9. And Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam is the second chapter of our second term. Okay, second chapter है Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam हमारे second term के chapter second term का second chapter. Okay, so now let's start to read. Man has the habit of forgetting and ignoring Allah commands. इंसान की आदत होती है कि वो भूल जाता है और इग्नोर कर देता है, मतलब भूल जाता है अल्लाह ताला की कमांड्स को, अल्लाह ताला के हुक्मों को मानना, मतलब उनकी अल्लाह ताला जो हमें हुक्म दिए हैं, जो बातें बताई हैं, अक्सर इंसान भूल जाता है, इग्नोर कर देता है बहुत सारी बातों को. तो सो अल्लाह सेंट मैनी प्रॉफिट टू हेल्प अस टू डू गुड एंड स्टॉप इवल. तो अल्लाह ताला ने, क्योंकि इंसान की आदत है भूल जाने की, तो अल्लाह ताला ने बहुत से पैगंबर, प्रॉफिट मीन्स पैगंबर, बहुत से पैगंबर भेजे हैं जो कि हमें हमारी मदद करते हैं अच्छे काम करने के लिए और बुराई को रोकने के लिए. ठीक है. द फर्स्ट मैन Hazrat Adam alayhi salam was also the first prophet of Allah. दुनिया में सबसे पहले इंसान हज़रत आदम अलैहि सलाम है और वो हमारे पहले नबी हैं. अल्लाह ताला ने उनको पहला नबी बना के भी भेजा और दुनिया के पहला इंसान भी. ठीक है. Allah sent nearly 1,24,000 prophets on earth, but only 26 prophets are mentioned in the Quran. जी, अल्लाह ताला ने इंसानों की रहनुमाई के लिए, उनकी मदद के लिए कि वो दुनिया में अच्छे काम करें और बुराई को रोकें, तो तकरीबन 1,24,000 यानी कि 1,24,000 पैगंबर भेजे हैं इस दुनिया में, और जिनमें से सिर्फ 26 पैगंबर का नाम, मतलब उनका तस्करा किया गया है कुरान मजीद में. ठीक है. सिर्फ कितने पैगंबर का? 26 जो हमारे पैगंबर हैं, उनमें से खास नबियों का तस्करा किया है 26 पैगंबर्स का, प्रॉफिट्स का. सो सम ऑफ देम आर, कुछ पैगंबरों के नाम यहाँ लिखे, जो मतलब जो जिन पैगंबरों के नाम जिक्र है उनमें से जो खास का है उनके नाम यहाँ लिखे गए हैं, जिनमें से हज़रत आदम अलैहिस्सलाम, हज़रत नूह अलैहिस्सलाम, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम, हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम. ठीक है बच्चों. तो अल्लाह ताला ने दुनिया में तकरीबन 1,24,000 प्रॉफिट्स भेजे हैं, लेकिन कुरान में सिर्फ 26 पैगंबर्स का जिक्र है, क्योंकि ख़ास नबियों का जिक्र है, क्योंकि उनके कुछ वाक़यात हमारे लिए बहुत इम्पॉर्टेंट है, जो हमारे सबक सीखने के लिए, मतलब हमारे लेसन के लिए, कि हमें वो काम नहीं करने जो उनकी कौमों ने, जो उनकी उम्मतों ने किए हैं. तो हम लोग हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत है और अल्लाह ताला की सबसे बेहतरीन उम्मत है, पसंदीदा नबी हैं हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो हैं. इज़ द बिलव्ड प्रॉफिट ऑफ अल्लाह, अल्लाह ताला के महबूब पैगंबर हैं, महबूब प्रॉफिट हैं. तो ज़ाहिर है हम भी उनकी प्रॉफिट, हम उन नबी की प्रॉफिट की कौम है, उम्मत है, उनके मानने वाले हैं. तो हमें भी वो काम नहीं करने जो पिछली उम्मतों ने करे हैं. ठीक है. तो कुछ पैगंबरों के नाम यहाँ पे जिक्र है जिनका नाम कुरान में है, ख़ास के नाम बताए गए हैं. ऐसे हज़रत आदम अलैहिस्सलाम दुनिया के पहले इंसान, पहले पैगंबर, हज़रत नूह हैं, हज़रत इब्राहीम, हज़रत इस्माइल, हज़रत मूसा, हज़रत ईसा एंड हज़रत मोहम्मद
صلی اللہ علیہ وسلم بھی ہیں. ٹھیک ہے. اوکے. The name of our holy prophet is Muhammad صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. ہمارے جو نبی ہیں ان کا نام ہے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. We say صلو علیہ وآلہ وسلم after his name, which means peace be upon him. ہم حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے نام کے ساتھ صلو علیہ وآلہ وسلم پڑھتے ہیں جس کے معنی ہوتے ہیں پیس بی اپون ہم، مطلب اللہ تعالیٰ آپ پہ رحمت بھیجے، سلامتی بھیجے. اللہ تعالیٰ کی رحمت، اللہ تعالیٰ کی سلامتی ہو آپ پر. ٹھیک ہے. He is the last and final prophet of Allah. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے لاسٹ اور آخری، مطلب ایز فائنل، آپ کے بعد کوئی اور نبی نہیں آئے گا، مطلب آپ پہ سارے پیغمبر، آپ سب سے آخری پیغمبر ہیں. ٹھیک ہے. He was born in Makkah on 12th Rabiul Awwal in 570 AD. اوکے. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مکہ میں پیدا ہوئے and 12 ربیع اول کو پیدا ہوئے. His father name was Abdullah. Your father name is Abdullah. آپ کے بابا کا نام عبداللہ ہے، مطلب ہم آپ کو عزت کے لیے کہتے ہیں، دینے کے لیے کہتے ہیں حضرت عبداللہ. His mother's name was بی بی آمنہ. آپ کی والدہ، آپ کی امی کا نام ہے بی بی آمنہ. His grandfather name was عبد المطلب. آپ کے جو دادا ہیں ان کا نام ہے حضرت مطلب. He died at the age of 63. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم جب 63 ایئرس اولڈ تھے تو آپ کا انتقال ہو گیا. اینڈ ہی از buried in مدینہ، اور آپ کو مدینہ منورہ میں دفنایا گیا. ٹھیک ہے بچوں. دس از our چیپٹر. تو اس چیپٹر میں آپ لوگوں کو بتایا گیا ہے کہ our dear holy prophet was born in مکہ. ہمارے جو holy prophet محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے وہ مکہ میں پیدا ہوئے، اور his father Abdullah died a few months before he was born. آپ کی پیدائش سے کچھ منتھ پہلے ہی حضرت عبداللہ جو کہ آپ کے والد تھے ان کا انتقال ہو گیا تھا. And his mother بی بی آمنہ also passed away when he was only 6 years old. اور آپ کی مدر کا بھی انتقال ہو گیا تھا جن کا نام حضرت بی بی آمنہ ہے، جب آپ 6 سال کے تھے، 6 years old کے تھے تو آپ کی مما کا بھی انتقال ہو گیا تھا. Then the young حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم was taken care of by his grandfather. تو آپ کے جو گرینڈ فادر تھے انہوں نے، مطلب آپ کے جو دادا تھے انہوں نے آپ کو پرورش کی، آپ کے خیال رکھنے کی ذمہ داری انہوں نے لے لی. اینڈ حضرت آپ کے دادا کا نام تھا حضرت عبد المطلب. ٹھیک ہے. تو حضرت عبد المطلب جب آپ مطلب ہی واز آلسو ڈائڈ آفٹر 2 years، تو وہ بھی 2 سال کے بعد آپ کے جو دادا تھے وہ بھی انتقال کر گئے. اینڈ ناؤ his uncle، مطلب آپ کے جو چچا تھے حضرت ابو طالب، looked after him with great affection. تو آپ کے جب آپ کے دادا کا بھی آپ کے مطلب کچھ سال بعد انتقال ہو گیا تو آپ کے ذمہ داری آپ کے چچا حضرت ابو طالب نے لے لی تھی، جو کہ بہت آپ سے پیار کرتے تھے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے دادا بھی آپ سے بہت پیار کرتے تھے، آپ کے چچا حضرت ابو طالب بھی بہت پیار کرتے تھے آپ سے. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم از دا نوبل پرسنالٹی آف دس ورلڈ. اینڈ اوکے، سو مائی ڈیئر چلڈرن، today's your work is you have to read out this chapter and learn these prophets names. ان prophets کے name بھی یاد رکھیے. these are the prophets, very important prophets. یہ بہت ہی important prophets ہیں جن کو ہمیں یاد ہونے چاہیے. ٹھیک ہے. okay my dear children, read this chapter. okay, inshallah we will meet in next video. okay, اللہ حافظ.